डाल के वहां से बासमती धान नहीं आता है, मकई डाल के वहां से बाजरा नहीं निकलता है। जैसा तरफ वैसा फल। माँ मिस्र जमीन के है, बाप उसमें बीज डालने वाला है। अगर बीज करेक्ट हो और जमीन सरखेज हो तब फसल अच्छी पैदा होती है। लेकिन अगर दरख्त भी नाकारा हो और बीज नाकारा हो, जमीन बंजर हो, तो फिर वहां से उम्मीद नहीं की जा सकती है लहलहाती फसल पैदा हो। कानून कुदरत है। जब बात हो मूसा जंगी दोस्त और बात हो सर से लेके पांव तक इबादत का नमूना, तब बेटा बलियों का सरदार अब्दुल कादिर जिलानी पैदा होता है। जब बाप हो सैयद गयासुद्दीन और माँ हो रात भर मुसल्ले पे बैठने वाली, तब बेटा 90 लाख काफिरों को कलमा पढ़ाने वाला मोइनुद्दीन अजमेरी पैदा होता है। कानूनी कुदरत है। जब बाप हो सैयद अहमद अली बुखारी और माँ हो सैयदा सुलेखा जैसी 80 साल की उम्र में सर से दुपट्टा नहीं खिसकने देने वाली राबे असर, उनका बेटा बादशाह से लेकर चपरासी तक दिल्ली में तहज्जुद पढ़वाने वाला महबूबे इलाही पैदा होता है। कानून कुदरत है। जब बाप हो मुफ्ती नकी अली खान और माँ हो तहज्जुद गुजार, तब बेटा अहमद रजा खां पैदा होता है। और जब बाप हो अहमद रजा खां और माँ हो तहज्जुद गुजार, तब बेटा नाइबे गौसे आजम मुफ्ती आजम हिंद पैदा होता है। और जब नाना हो मुफ्ती आजम हिंद और दादा हो हुज्जतुल इस्लाम के काफिर के देखे चेहरे का हुस्न देख के कलमा पढ़ ले, जब नाना मुफ्ती आजम हिंद और दादा हुज्जतुल इस्लाम और बाप मुफस्सिर आजम हिंद और माँ जेवरात को बंद जेवरात बेचकर मंजर इस्लाम की टीचर की तनख्वाह दिलाने वाली, तब उसी कोह का बच्चा 10 करोड़ कमोबेश मुरीदों का मुर्शिद अख्तर रजा का अजहरी पैदा होता है। मैं देखूं सनीमा, मैं चला इंस्टाग्राम, मैं चला छुप छुप के 24 घंटे फेसबुक में गंदी तस्वीरें देखो। अब मेरा बेटा वली हो जाए, मेरा बेटा कुतुब हो जाए, मेरा बेटा नेक मुत्तकी परहेजगार हो जाए, नहीं होगा ऐसा। चूंकि कुदरत का कानून के हिसाब से दुनिया चलती है। और ऐसा नहीं होता कि मैं चलो पूरब और पहुंच जाऊं काबा, तू बकाबा नरसी ए एराबी की रह के मी रबी तुर्किस्तान रास्ता। जिस रास्ते पे तू चल रहा है ये रास्ता तुर्किस्तान का है। नहीं सुना मौलाना साहब ने क्या कहा? कहा कि इनका दादा वली, इनका नाना वली, दादा वली, नाना वली। हमने तो करीब से आले मोहम्मद मियां को नहीं देखा है, अलबत्ता नासिर मियां ने कुछ सुनाया, कुछ मैंने अभी किताब पढ़ के देखा, कुछ मैंने मौलाना साहब की ज़बानी सुनी। पता चला कि जब नाना वली और दादा वली और घर का माहौल और ये सालहीन जैसा हो, तब बेटा खलीफा मुफ्ती आज़म हिंद सैयद आले मोहम्मद मियां पैदा होता है। मुफ्ती आज़म हिंद ऐसे ही सबको खिलाफत नहीं देते थे। और हम तो मेरा सेना तो चौड़ा और बाग उसी वक्त हो गया जब मैंने सुना नासिर बहलवी की ज़बानी कि आपको मालूम होगा, आपने उनके सामने तकरीर भी की है, वो आपको पसंद भी फरमाते थे, लेकिन उनकी जिंदगी का एक मजबूत कैरेक्टर यह था, वह दुश्मनाने दीन के लिए बड़े सख्त थे। आला हजरत जो आशिक रसूल है, जो मुजद्दिद आज़म है, जिसने हिंदुस्तान में इल्म ईमान को बचाया है मुसलमानों के, वो लोग कहते हैं गरीब नवाज ने 90 लाख को ईमान दिया और आला हजरत ने करोड़ों मोमिनों को काफिर होने से बचाया है। आला हजरत से बुग़्ज़ रखने वाला या तो राफिजी हो जाएगा, आला हजरत से बुग़्ज़ रखने वाला या तो खारिजी हो जाएगा, गुस्ताखे रसूल हो जाएगा, गुस्ताखे अहले बैत हो जाएगा, गुस्ताखे सहाबा हो जाएगा। लेकिन आला हजरत से मोहब्बत करने वाला वो कभी सहाबा की तौहीन नहीं करेगा, कभी अहले बैत की तौहीन नहीं करेगा, कभी सरकार की तौहीन के बारे में नहीं सोचेगा। रजा से करीब होने का मतलब आशिक रसूल बन जाना, रजा से दूर होने का मतलब गुस्ताखे रसूल बन जाना। और रजा के खिलाफ अगर कोई बोला, इसका मतलब है उसका गुमराह हो जाना, उसका फैज से महरूम हो जाना। एक खतीब बहुत बड़ा था, वो साहब बनारस का जबरदस्त खिताब करता था। माइक पे खड़े होने के बाद तब लोग उनको टॉपिक देते थे, इस टॉपिक पे आपको खिताब करना है। 5 दिन पहले अगर मुझको
کہہ دیا گیا فلاں عنوان پہ کتاب کرنا ہے تو ہم 5 گھنٹے 5 دن کچھ نہ کچھ تیاری کر کے آئیں گے, اس ٹاپک کو نبھا دیں گے. لیکن مائک پہ کھڑے ہونے کے بعد اگر کوئی ٹاپک دے آپ کو اس ٹاپک پہ بولنا ہے, جو ماہر ہوگا, جس کو زبان بیان پہ مکمل گرفت حاصل ہوگی, وہی بندہ ایسا کر سکتا ہے جو اسلامیات کا جانکار ہوگا. اتنا بڑا خطیب تھا وہ, لیکن مفتی اعظم ہند کی توہین کی, اس توہین نے اسے گونگا بنا دیا, اس توہین نے اسے کہیں کا نہیں چھوڑا, اس توہین نے اس کو جیتے جی محتاج اور گونگا بنا دیا, کہیں کا نہیں رہا. وہ اشارے سے کہتا تھا مفتی اعظم ہند کی بددعا مجھ کو لگ گئی ہے. اعلیٰ حضرت کا بیٹا مفتی اعظم ہند وہ زمیندار نہیں تھا, کیپیٹلسٹ نہیں تھا, انہوں نے زمین بڑھانے کی فکر نہیں کی. انہوں نے جو زمین باپ سے ملی تھی اس میں تو 1 کٹھا زیادہ نہیں خریدا, البتہ باپ سے جو دین کی خدمت کی وراثت ملی تھی اس کو سنبھالے رکھا. 91 سال کی عمر تک وہ خدمت کرتے رہے, فتویٰ لکھتے رہے, 30 کلومیٹر دور پیدل چل کر رد بحالیہ کرتے رہے, آریائی سماج والوں سے مناظرہ کرتے رہے. جو مسلمان شدھی کرن کے نام پہ کافر بنائے جا رہے تھے, ان کے پاس پہنچ کر ان لوگوں کو اپنے واپس دین میں لایا اور دین اسلام میں مضبوطی اور پختگی ان کو عطا کری. مفتی اعظم کے زمانے میں شدھی کرن کی تحریک بڑے زور پر تھی. انہوں نے بائک موٹر سائیکل پہ چل کر, انہوں نے بیل گاڑی پہ چل کے, انہوں نے تانگا گھوڑے گاڑی پہ چل کے, انہوں نے سفر کر کے مذہب اہل سنت کا کام کیا. تو ان آل محمد میاں کہتے تھے کوئی مفتی اعظم کے خلاف بولے گا تو پھر خیر منائے, اعلیٰ حضرت کے خلاف بولے گا وہ خیر منائے. ایک بار انہوں نے اپنا گھر لے کے گیا اور ایک مولانا صاحب اعلیٰ حضرت کے خلاف بولتے تھے, وہاں چلے گئے, کہا مولانا صاحب تو بھی سید, میں بھی سید, غیر سید چلو کچھ نہیں بولے گا, مگر میں تو سید ہوں, میں تو تیری خبر لے سکتا ہوں, میں بیٹھتا ہوں, اگر تو نے اعلیٰ حضرت کے خلاف بولا اسی گولی سے مار دوں گا. کیا مطلب؟ عاشق رسول سے اتنی زبردست محبت کرنے والا, اس کا نام ہے آل محمد میاں. یہ ان کا کیریکٹر ہی بتا تھا, وہ عاشق غوث بھی تھا, عاشق اعلیٰ حضرت تھے, عاشق مفتی اعظم ہند تھے, اور سب سے بڑا عاشق رسول تھے وہ. اس لیے حدیث پاک میں آیا ہے من احب للہ, من احب للہ وابغض للہ ومن اعطى للہ ومن منع للہ فقط استکمل الایمان. حضور کہتے ہیں جو محبت کرے تو اللہ کے لیے, اور دشمنی کرے تو اللہ کے لیے, اور کسی کو کچھ دے تو اللہ کے لیے, اور کسی کو کچھ نہیں دے تو اللہ کے لیے, اس کا ایمان مکمل ہو گیا. کیا مطلب؟ دوستی اللہ کے لیے اور دشمنی بھی اللہ کے لیے. تو اعلیٰ حضرت نے جو دشمنی کی گستاخ رسول سے, اللہ کے لیے, نہ زمین کے لیے, نہ مکان کے لیے, نہ پریسٹیج کے لیے, نہ سمان کے لیے, صرف اللہ کے لیے. جو اللہ کا نہیں وہ ہمارا نہیں, جو مصطفیٰ کا نہیں وہ ہمارا نہیں. تو آل محمد میاں کی زندگی کا یہ چیپٹر ہمارے دل میں ان کی بے پناہ محبت اتار دیا. وہ محبت یہی کہ زبردست عاشق رسول تھے, چونکہ اعلیٰ حضرت کی سچی محبت اس کے سینے میں ہو سکتی ہے جو حقیقت میں سرکار دو جہاں علیہ السلام کا سچا محب, سچا عاشق ہو. تو انہوں نے اعلیٰ حضرت سے محبت کر کے بتا دیا کہ اس دور پرفتن میں اگر ایمان کی پختگی چاہیے تو رضا سے قریب ہو جاؤ. اگر اس دور پرفتن میں رافضیت سے بچنا ہے, وہابیت سے بچنا ہے, نجدیت سے بچنا ہے, اور بد عملی سے بچنا ہے, تو اعلیٰ حضرت سے قریب ہو جاؤ. اعلیٰ حضرت عاشق رسول تھے, سرکار دو جہاں کی سنتوں کے زبردست عامل تھے, بچپن سے روزہ رکھتے تھے, اللہ نے مال دیا تھا. زندگی کے آخری سال میں جب ڈاکٹر نے کہا کہ آپ روزہ رکھیں گے تو مر جائیں گے, کیونکہ آپ کی بیماری بگڑ جائے گی, صحت خطرے میں پڑ جائے گی, تو اعلیٰ حضرت نے کہا تھا کہ میں نینی تال کے پہاڑ پہ جا کے میں روزہ رکھ سکتا ہوں, چونکہ وہاں کا ٹیمپریچر نارمل ہے. تو آپ نے 10 آدمی کو لیا, سامان باندھا اور پہاڑ پہ چلے گئے.